ये वीडियो में रिकॉर्ड करने लगा जब, तो मुझे एक शेर बड़ा याद आ रहा है, लेकिन उसकी एक लाइन मैं आपको सुना देता हूं। कहता है कि परसा बन रहे हैं वो ऐसे, हैं जी। शायर कहता है कि परसा बन रहे हैं वो ऐसे जैसे गंगा नहाए हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये शेर का लाइन मैंने क्यों, मैं शेर की लाइन मैंने आपको बताई कि मैं जिंदगी हो गई, लोगों को मैं ये बताता हूँ, लोगों को ये समझाता हूँ जो मुझे सुनने वाले हैं। ज़ाहिर है, और आपके अलावा मुझे किसने सुनना है, कोई घास नहीं डालता मुझे। जी, मजाक थोड़ा कर देता हूँ, बुरा ना मनाया करें। देखें, दिन जो मंगल है ना, इतना बड़ा दिन है, किसी, मैं कहता हूँ ये मिसाल मुझे नहीं देनी चाहिए, गलत है ना जी। इस्लाम से हट के मिसाल मैं होता कौन हूं देने वाला, लेकिन थोड़ा सा एक मतलब है समझाना मकसद है मेरा। हिंदू जो लोग हैं, हिंदू, वो मंगल को क्या मानते हैं पता है आपको? हर उनका काम ही मंगल को होता है। अब ये नहीं मैं कहना चाहता कि वो करते हैं तो तब हम करेंगे, अस्तगफिरुल्लाह। आप मुसलमानों के पास चले जाएं, जितने आमल लोग हैं जो वो अमलियात मंगल को करते हैं, कोई और दिन नहीं। और सबको छोड़ दो, मैं जो शुरू में मैंने लाइन पढ़ी, परसा बन रहे हैं वो ऐसे जैसे गंगा नहाए हुए हैं जी, वो वजह ये थी कि मैं अपने आप को पता नहीं क्या समझता हूं, है जी। लेकिन मैं एक बात दुनिया वालों को कहता हूं कि जितने भी मेरे, मुझे मतलब है कि अल्लाह ताला ने इज्जत दी, शोहरत दी, या जो भी हमारा रिजक है, हमारे पास जो कुछ है, मंगल की कारस्तानी है, मंगल वाला दिन। और मंगल का एक ऐसा अमल मैं आपको बताऊंगा कि रिजक आपके घर में झटके दे के, एक ये मैं कहता हूं वो लफ्ज है, आसमान फाड़ के दरवाजे तोड़ के हैं। मैंने कहा इसे अब थोड़ा सा बदलें, अब कहें झटके दे के आएगा। थोड़ा सा हल्का फुल्का मजाक मेरा ये ना समझिएगा कि मेरे वजीफा जो है मैं खामखा यहां पर आके बैठ गया हूं। मेरा ये रिकॉर्ड है अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ अताए रब्बी से, कि जिसको मैंने वजीफा बताया अगर उसने अमल किया है, खाली रह जाए तो फिर मैं जिम्मेदार हूं। मुझे जो कहना है कह लो, ये हकीकत मैं आपको बता रहा हूं। अच्छा, मंगल का एक अमल आपको बताना चाहता हूं जो आप चलते फिरते करो, यकीन करो सिर्फ मंगल को करो, यानी फिर मंगल आए फिर कर लो। यानी कि एक ऐसा अमल है कि 333 मरतबा पढ़ लो, 786 मरतबा पढ़ लो, 313 मरतबा पढ़ लो, सारा दिन पढ़ते रहो, कोई पाबंदी नहीं। यानी रब्बे कायनात आपकी परेशानी खुद आप देखोगे। हो सकता है मंगल को करो, अगले बुध के दिन जो है आपको पता चल जाएगा, यार हाँ यार कल मैंने ये अमल किया था, आज मुझे ये फायदा मिल गया। लेकिन यह है कि हर मंगल को जब बंदा करता रहता है, चंद मंगल गुजरते हैं, उसके हालात जादुई तरीके से, हैं जी। वो फिल्मों में नहीं होता कैसे सीन बदलता है, ठीक होना शुरू हो जाता है, फिर खराबी की तरफ बात बढ़ती है, फिर ठीक होना शुरू हो जाता है। ये तो फिल्मों में है, मानता हूं, लेकिन आपकी जिंदगी इसी तरह सीधी रास्ते पर, सिराते मुस्तकीम पर जाना शुरू हो गई। अमल आप बताता हूं, अब बहुत बात हो गई, गुजारिश है खास अमल की इजाजत के लिए वीडियो लाइक करो या पैसे चाह दो। चाह दो, हैं जी। अल्लाह माफ करे यार, आज थोड़ा ज्यादा मजाक कर रहा हूं, मुझे माफ कर दीजिएगा, बस क्या करूं यार, दुखी बन रहा हूं। तो एक लाइक करें, एक कमेंट भी कर दें, अपना नाम लिखा करें। इंशाल्लाह आप खुद अमल करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि इमरान ताहिर वैसे नहीं बात करता, इसने वाकई कोई ऐसे काम किए हैं, कुछ अमल पढ़े हैं, तो फिर ये दुनिया को इसने बताए हैं, और फिर अल्लाह की रजा के लिए बताए हैं। और लालच के तौर पर सिर्फ क्या कहा है, एक लाइक कर दो, बस, और कुछ नहीं। तो मैं अब आपको अमल बताता हूं दोस्तों। एक दुआ है जो कि अहदीस में भी है, ठीक है, जो कि अहदीस में है, और ये दुआ है, इसको रिज़्क की दुआ कहा जाता है, इसको फरिश्तों की तस्बीह कहा जाता है। ये लोग बताते हैं, लोग नहीं बताते, ये हदीस है, ये मफहूम है कि हजूर ने बताई सुबह फजर के, मतलब सुबह सादक के टाइम ये पढ़ो, है जी। और लोगों ने चंद दिन अमल किया, अरबों पति हो गए। लेकिन वो तो फजर के वक्त है, वो आज भी मैं कहता हूं वो करो। क्या दुआ है? सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। लेकिन ये इसमें थोड़ी सी तब्दीली है, वो ये कि दिन हो मंगल का, वैसे जो सुबह बंदा पढ़ता है सुन्नतों और फर्जों के दरमियान 100 मरतबा,
وہ کچھ دن ہی عمل کرے گا نا، اس کو لگ پتہ جائے گا کتنا پیسہ ہے، کتنا مال ہے، کتنا رزق ہے، کتنی فراوانیاں ہیں، کتنی آسانیاں ہیں، کتنے اللہ تعالیٰ کی مطلب ہے کہ آپ پر کرم اور عنایات ہیں۔ لیکن یہ عمل ہے چلتے پھرتے، یعنی منگل کا دن ہونا، آپ نے چلتے پھرتے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں 4 لفظ ہے، کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ عمل جو بندہ منگل والے دن کرتا رہے، ہر منگل کو کرتا رہے، اور کچھ تھوڑا بہت صدقہ کر دے، کچھ یار جو استطاعت ہے، میں اب یہ نہیں کہتا کہ پوری مسجد کو چڑھا دو، ہے جی 50 لاکھ روپے دو اور اپنی طرف سے مسجد کو چڑھا دو، اللہ آپ کو توفیق دے۔ میں کہتا ہوں 50 لاکھ نہیں، 50 کروڑ کی اللہ آپ کو توفیق دے، اللہ آپ کو 50 ارب روپے دے اور آپ 50 کروڑ کی مسجد بناؤ، میں دعا کرتا ہوں۔ لیکن اب کسی بندے کے پاس نہیں ہے، وہ کیا کرے گا؟ تو یہ عمل کریں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور اگر آپ بعد میں استغفر اللہ یہ بھی کہہ دو تو بس ہے۔ لیکن اتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہو، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ عمل منگل کے دن نہ چھوڑنا، یہ میری زندگی کا تجربہ ہے، یقین کرو میں اپنا یہ ذاتی آپ کو تجربہ بتا رہا ہوں۔ صدیوں پرانی حسرتیں، صدیوں سے انتظار تھا، ہے جی صدیوں پرانی حسرتیں رب میرا محمد عربی کے صدقے آپ کی پوری کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور یہ میرا ذاتی تجربہ ہے جی۔ اللہ پاک دیکھیں، ایک بات ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو فرمان ہوتا ہے نا، یہ غلط ہو، میں کہتا ہوں آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے، پہاڑ روئی بن کے اڑ جائیں، لیکن میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان آگے پیچھے، غلط تو چھوڑو نا، یہ بھول کر نہ کہنا، غلط کل میں کہتا ہوں لفظ ہی نہیں لگانا چاہیے، آگے پیچھے نہیں ہوتا۔ جب حضور نے ایک صحابی کو کہا کہ اگر تو پریشان ہے، دنیا تجھ سے روٹھی ہوئی ہے، تو تسبیح ملائکہ پڑھنا جی، تو وہ صبح اس نے مطلب ہے کہ کس ٹائم پڑھنی تھی؟ فجر کے وقت، صبح صادق، اور پھر بعد میں تجربات لوگ بتاتے ہیں کہ فجر سے پہلے پڑھو، فجر کے بعد پڑھو، لیکن میرا جو تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ 2 سنتیں پڑھ کے 100 بار پڑھو اور بعد میں فرض پڑھو۔ لیکن یہ عمل تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، یہ اس طرح ہے کہ منگل کے دن سارا دن چلتے پھرتے، اگر کوئی بیچ میں آپ کو کام آ گیا، کوئی مسئلہ نہیں، رک جاؤ، جب آپ کا وہ کام نپٹ جائے، کوئی بات چیت کرنی ہے، کوئی گاہک ہے، کوئی کسٹمر ہے، کوئی آپ مزدوری کرتے ہیں یا کچھ بھی معاملہ ہے، تو آپ جب فارغ ہو جاتے ہیں بات چیت سے، پھر پڑھیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، پڑھتے جائیں آپ بھی میرے ساتھ، پڑھیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو یہ عمل انشاءاللہ تعالی آپ کی نیا کنارے لگائے گا۔ نیا کسے کہتے ہیں؟ وہ بیڑی سی ہوتی ہے نا، کشتی، اس کو کہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر حاجت رب کائنات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدقے پوری فرمائے گا، اور جتنی بھی آپ کے دل میں وہ پرانی حسرتیں ہوتی ہیں بندے کی، یار یہ مجھے مل جاتا، وہ مل جاتا، یار یہ نہیں ملا، وہ نہیں ملا، ہے جی، اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ عمل کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کو اگر شیئر کرنا چاہیں تو کر لیں، ویسے ایک لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔